دا गाड़ी कम मॉडल है? 1087 मॉडल 87 मॉडल एफएक्स देखा ना? एपेक्स है। हाँ कराची नंबर दे टेर मेर पे नवे दे हाँ। और रेमा और रिम पे सादा दे सादा रेम दे, कराची नंबर दे, और दन टोकन दन हो? दन दन खपल दे 12 रंग दे टोकन उसी हिसाब दे। टोकर खो कराची लिफ्टेम नहीं कर हाँ लाइफ टाइम ना देखा ना। हाँ ददी असल की डिमांड से कोई तो दे सलूर लगा सालोर लगा एफएक्स गाड़ी सालोर लगा। दन दन खपल दे 12 हाँ कंडीशन खदे मतलब। कंडीशन और टेर पे नवे डिस्काउंट दे डिस्काउंट पकी के दे हाँ शी। या लशल रुपए पके हाँ हाँ दगा दे तासु बाकायदा कते शी दगा कंडीशन दे दन ननम पकी लग रहा वाला रो दाऊ गोरो माशाल्लाह ढेर सफा सातले शवे दा د شو کو هیڅ قیمت نشته تاسو باقاعده وګورئ ها دغه تاسو کته شي څنګه کلیر صفا دغه رستونی سیټونه هم پکې راواله باقاعده تکیه هم پکې لګېدلې پاس ها تاسو کته شي او ټیرونه هم ښه برابر کنډیشن کې دي کم ملګري هم چې خواهشمند وي دغه واتس اپ باندې به رابطه کوئ کم چې تاسو ته پاس ښکاري